अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से हैं। जैसे आसमान में सितारे चमकते हैं, वैसे हमारा आयशा मोमिन इकरा फाउंडेशन का मकतब चमकता है। मोहतरम सदर साहब, मेहमान खुशी, साजरान जलसा और मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज मैं आपके सामने आयशा मोमिन इकरा फाउंडेशन के मकतब के बारे में कुछ बातें बताना चाहती हूँ। हमारे मकतब में हमें बहुत सारी मालूमात मिली। हमने मकतब पढ़ने की उम्मीद ही छोड़ दी थी। वजीर भाई और उनके अहिया आयशा मोमिन और हमारे आपा के जरिए कुरान शरीफ सीखने की मुफ्त कोशिश की। वो कोशिश आज हमारे जरिए रंग लाई है। हमारे मकतब में कुरान शरीफ और दुआएं पढ़ाया गया, नमाज का तरीका बताया गया, मसले और मसाइल के बारे में मालूमात हुई। अगर हम घर में बैठे हुए तो हमारे माँ बहनों को कुछ भी नहीं मालूम होता था। इसलिए मैं अपने तहे दिल से मेरे और मेरे माँ बहनों आयशा मोमिन इकरा फाउंडेशन का शुक्र अदा करते हैं। जब तक चांद सूरज रहे तब तक हर घर में कुरान शरीफ की तिलावत रहे। जब तक चांद सूरज रहे हर घर में कुरान शरीफ की तिलावत रहे। आयशा मोमिन इकरा फाउंडेशन की मकतब यूं ही आबाद रहे। अस्सलाम वालेकुम। कुरान की तिलावत से आगाज हो महफिल तेरे सिवा कौन है मेरा बेचारा, बेकस बनती हूँ तेरी। ओ मेरे मालिक वो अंशे वाले जलवे हैं तेरे सबसे निराले। हमदम ज़दाओं का गफ्फार है तू, गफ्फार है तू, सत्तार है। शायदा का बहुत बहुत शुक्रिया। इनके बाद अब मौलाना का बयान होगा, इसलिए सभी बच्चे और बड़े खामोश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमहु औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब इस बात पर बार बार अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें कि अल्लाह ताला ने आपकी निस्बत कुरान करीम के साथ में कर दी है। आप कुरान के पढ़ने और पढ़ाने वाले हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जो कुरान को सीखे और उसको सिखलाए। कुरान का सीखने वाला और कुरान को सिखलाने वाला सबसे बेहतर इंसान है, मर्द हो या औरत। तो गोया कि आप सब लोग सबसे बेहतर इंसान हैं, चूंकि आप कुरान के पढ़ने वाले और उसको पढ़ाने वाले हैं। कुरान का पढ़ना और उसको पढ़ाना ये बहुत बड़ी दौलत और नेमत है, और ये नेमत, ये दौलत हर किसी को नहीं मिला करती है।
قسمت والوں کو ملتی ہے. آپ جو کتاب پڑھ رہے ہو قرآن کریم، یہ اللہ کی کتاب ہے. اس کو کتاب اللہ کہا جاتا ہے، اللہ کی کتاب. قرآن اللہ کا کلام ہے اور اللہ کی کتاب ہے. اور یہ وہ کتاب ہے جس میں قیامت تک آنے والے آخری انسان تک کے لیے ہدایت اور رہبری ہے. اور جو انسان بھی اس کتاب کی رہبری میں چلے گا، اس کتاب کو اپنا رہبر بنا لے گا، وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جائے گا. ایک شاعر کہتے ہیں، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. صحابہ رضی اللہ عنہم نے جب قرآن کریم کو اپنا رہبر بنا لیا اور جب وہ قرآن کریم کی رہبری میں چلے تو اللہ تعالی نے دنیا میں بھی ان کو سر بلند کر کے دکھلا دیا، ان کو کامیاب کر دیا، اور آخرت میں بھی وہ کامیاب ہو گئے. اور آج ہم جو پستی اور ذلت کا سامنا کر رہے ہیں، آج ہم جو ذلیل ہو رہے ہیں، وہ قرآن کریم کو چھوڑنے کی وجہ سے، کہ ہم نے قرآن کریم کو پڑھنا چھوڑ دیا، قرآن کریم کو سننا چھوڑ دیا، قرآن کریم کو سمجھنا چھوڑ دیا، اور ہم نے قرآن کریم پر عمل کرنا چھوڑ دیا، جس کے نتیجے میں پستی اور ناکامی اور ذلت ہمارا مقدر بن گئی. تو ہم قرآن کریم کو اگر اپنے سینے سے لگا لیں گے، قرآن کریم کو اپنا رہبر بنا لیں گے، قرآن کریم کو پڑھیں گے، سمجھیں گے اور اس پر عمل کریں گے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً دنیا میں ہمیں عزت عطا فرمائیں گے اور آخرت میں بلندیاں عطا فرمائیں گے. لہذا ہم قرآن کریم کو بہت ہی اہتمام کے ساتھ سیکھیں اور اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی فکر کریں کہ سارا قرآن ہماری زندگی میں آ جائے، سارے قرآن پر ہم عمل کرنے والے بن جائیں، سارے قرآن پر ہم عمل کریں. اگر ہم قرآن کریم پر عمل کریں گے تو یہ قرآن ہمیں دنیا میں عزتیں دلائے گا اور آخرت میں کامیابی دلائے گا. علماء کرام فرماتے ہیں کہ پورے قرآن کا خلاصہ 4 باتیں ہیں. آج ہم مسلمان ہیں، پھر بھی قرآن کریم میں کن باتوں کا ذکر ہے، کن باتوں کا بیان ہے، اس سے ہم ناواقف ہیں. اگر آج کے اسی مجمع میں کوئی ہندو بھائی یا بہن ہمارے پاس میں آ جائے اور وہ ہم سے پوچھے کہ بتاؤ تم کہتے ہو کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، قرآن ساری انسانیت کے لیے رہبر ہے، تو بتاؤ قرآن میں کن باتوں کا بیان ہے، قرآن کیا چاہتا ہے؟ تو کیا ہم اس بھائی یا بہن کے اس سوال کا جواب دے پائیں گے؟ نہیں دے پائیں گے، اس لیے کہ خود ہم ہی نہیں جانتے ہیں کہ قرآن میں کن باتوں کا بیان ہے. ہم خود ہی ان باتوں سے ناواقف ہیں، ناسمجھ ہیں، تو پھر ہم اس پر عمل کیسے کریں گے؟ پھر اس کو اپنی زندگی میں کیسے لائیں گے؟ تو قرآن کریم کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ میں اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے اور سمجھنے کی ہم فکر کریں.
अल्हम्दुलिल्लाह आज जगह जगह मकातिब चल रहे हैं और ये भी इस वक्त में बहुत बड़ी जरूरत है। इस वक्त की बहुत बड़ी जरूरत है मकातिब का चलना। मकातिब की अहमियत इस वक्त में बहुत ज्यादा बढ़ गई है, इसलिए कि आज का जो माहौल है ये ईमान सोज माहौल है, ईमान को जलाकर रखने वाला माहौल है, अकाइद को खराब करने वाला माहौल है। ऐसे माहौल में अगर हमारे बच्चे मकातिब से नहीं जुड़ेंगे तो फिर मुस्तकबिल में इनके ईमान के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है कि इनका ईमान महफूज रहेगा या नहीं। इसलिए इस वक्त में सारे मुसलमानों को मकातिब की तरफ तवज्जो देने की जरूरत है, मकातिब की तरफ मरकूज होने की जरूरत है। अगर हम बेपरवाही बरतेंगे, लापरवाही से काम लेंगे तो फिर हमारे इन बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा हम नहीं कह सकते हैं, नहीं कहा जा सकता है। अगर ये बच्चे मकातिब से जुड़ जाएंगे और मकातिब में आकर दीनी तालीम को हासिल कर लेंगे तो फिर जहां भी ये जाएंगे इनके अकाइद और इनके ईमान की हिफाजत होगी। इसलिए इस वक्त की सबसे बड़ी जरूरत मकातिब का कायम करना है, मकातिब की हिफाजत करना और मकातिब को चलाना है। तो जो भी आपसे ये पूछे कि कुरान करीम में किन बातों का बयान है, आप उनसे कह दें कि पूरे कुरान का निचोड़, पूरे कुरान का खुलासा 4 बातें हैं। अल्लाह ताला ने पूरे कुरान में 4 बातों को बयान कर दिया है। नंबर 1, कुरान करीम में अल्लाह की इबादत का बयान है, अल्लाह की इबादत का बयान। हम सब अल्लाह के बंदे हैं और हम सब पर लाजिम है कि हम अल्लाह की इबादत करें। अल्लाह ने कुरान करीम में अपनी इबादतों को बयान किया है, नमाज को बयान किया है, रोजे को बयान किया है, हज को बयान किया है, दीगर आमाल को बयान किया है और ये कहा है कि देखो मैंने तुमको पैदा किया है अपनी इबादत के लिए कि तुम मेरी इबादत करो। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने सारे इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। लिहाजा हम अपनी सारी जिंदगी अल्लाह की इबादत करें। अल्लाह की इबादतें बहुत सारी हैं, उनमें से चंद एक बहुत ही अहम इबादतें हैं, जिनमें से एक इबादत है रोजाना की 5 नमाजें पढ़ना। कि दिन और रात में अल्लाह ताला ने अपने हबीब जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के मर्दों पर और औरतों पर 5 नमाजें फर्ज कर दी है कि अब उम्मत मोहम्मदिया का हर मर्द और औरत 5 वक्त की नमाज पढ़ेंगे। नमाजों का बयान है। नमाज बहुत अहम अमल है। हम मेहनत करके पूरे घर के माहौल को नमाजी माहौल बना दे, घर के सारे अफराद नमाजी बन जाएं। रमजान का महीना आ रहा है तो घर के सारे लोग रोजा रखें, कोई एक फर्द भी बगैर रोजे के न रहे। यहाँ तक कि अगर घर में कोई बच्चा ऐसा हो जो रोजा रख सकता हो तो उससे भी रोजा रखवाएं ताकि उसको रोजा रखने की आदत पड़ जाए, सारे लोग रोजेदार बन जाएं। इसी तरह से अल्लाह ने अगर माल दिया है तो साल में एक मर्तबा अपने पूरे माल की ज़कात अदा कर दे। औरतों के पास सोना और चांदी होता है, वह हिसाब करके सोने और चांदी की ज़कात अदा कर दे। अल्लाह ने माल के साथ में ताकत और इस्तिताअत दी है तो हज बैतुल्लाह करे। ये सारी अल्लाह की इबादतें हैं। अल्लाह ताला ने पूरे कुरान करीम में इबादतों को बयान किया है और इबादत करने को कहा है, लिहाजा हम इबादत करने वाले बन जाएं। और दूसरी बात जिसका जिक्र और जिसका बयान कुरान करीम में है वो रसूल की इताअत है कि हम रसूल की इताअत करें। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जगह जगह अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करने का हुक्म दिया है। एक जगह फरमाया
قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے نبی آپ کہہ دیں اے لوگوں اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو, میری اطاعت کرو. تو میری اطاعت کرو گے, میری اتباع کرو گے تو اللہ خود تم سے محبت کرے گا. تو رسول کی اطاعت کا بیان ہے قرآن کریم میں. تو ہم ساری زندگی اللہ کے نبی علیہ السلام کی اطاعت کریں, آپ کے ایک ایک طریقے کو اپنی زندگی میں لائیں, ایک ایک طریقے کو. ہمارا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا, گھر میں رہنا باہر نکلنا, ہماری صبح ہماری شام, ہمارا ہر کام اللہ کے نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق ہو. ہمارا کھانا پینا ہر عمل ہمارا اللہ کے نبی کے طریقے کے مطابق ہو. جب ہمارا ہر کام اللہ کے نبی کے طریقے کے مطابق ہوگا تو دنیا میں اللہ برکتیں دیں گے, دنیا کی کامیابی بھی عطا فرمائیں گے اور آخرت کی کامیابی بھی عطا فرمائیں گے. ایک شاعر کہتے ہیں دو جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے, دو جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے, دامن ان کا تھام لے جن کا محمد نام ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اے انسان اگر تو دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے تو تیرے لیے ضروری ہے کہ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنا لے. اور جس کو اللہ کے نبی سے محبت ہوگی اس کو اللہ کے نبی کے طریقوں سے اور اللہ کے نبی کی سنتوں سے بھی محبت ہوگی. اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ مجھے میرے نبی سے محبت ہے اور اس کی زندگی سنتوں سے خالی ہے تو وہ اپنے اس دعوے میں جھوٹا ہے, وہ جھوٹا ہے. ایک شاعر کہتے ہیں گر سمجھ میں تیری آیا ہو رسالت کا مقام, گر سمجھ میں تیری آیا ہو رسالت کا مقام, کٹ ہر در سے تو بن فخر دو عالم کا غلام. میری سنت سے محبت ہے محبت میری, میری سنت سے محبت ہے محبت میری, یہی فرما گئے سارے رسولوں کے امام. اگر اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنتوں سے ہمیں محبت ہے تو گویا اللہ کے نبی سے ہمیں محبت ہے. تو ہم اپنی ساری زندگی میں جو بھی کام کریں گے اس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو داخل کریں گے, سنتوں کو لائیں گے. اور جو اللہ کے نبی کی سنتوں کو اپنائے گا اللہ دنیا میں خیر و برکت اس کو دیں گے, اللہ دنیا میں اس کی حفاظت فرمائیں گے اور آخرت میں اس کو بلند و مرتبہ عطا فرمائیں گے. تو ہم ایک ایک سنت پر عمل کرنے والے بن جائیں. ایک تو ہم گھر میں داخل ہونے کی سنتوں پر عمل کریں, باہر نکلنے کی سنتوں پر عمل کریں. سنتوں میں بہت ساری مسنون دعائیں ہیں, ہم ان دعاؤں کو یاد کریں اور ان دعاؤں کو عمل میں لانے کی فکر کریں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے موقع محل کی بہت ساری مسنون دعائیں اس امت کو سکھلائی ہیں جو مکاتب میں مدارس میں بچوں کو سکھلائی جاتی ہیں. کھانے سے پہلے کی دعا, کھانے کے بعد کی دعا, سوتے وقت کی دعا, سو کر اٹھنے کے بعد کی دعا, کپڑا پہننے کی دعا, نیا کپڑا پہننے کی دعا, گھر میں داخل ہونے کی, باہر نکلنے کی, بازار میں جانے کی, مسجد میں داخل ہونے کی, مسجد سے باہر نکلنے کی, بیت الخلا میں داخل ہونے سے پہلے کی, بیت الخلا سے باہر آنے کے بعد کی, صبح کی, شام کی. ہمارے نبی نے ہر موقع کی دعائیں اس امت کو سکھلائی ہے, ہر موقع کی. صحابہ رضی اللہ عنہم بڑے اہتمام سے ان دعاؤں کو پڑھا کرتے تھے, بڑے اہتمام سے. بہت سارے واقعات کتابوں میں ملتے ہیں. ایک صحابی ہے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ, مشہور صحابی ہیں. جب وہ بوڑھے ہو گئے, عمر رسیدہ ہو گئے تو ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی, وہ نابینا ہو گئے, آنکھوں کی روشنی ان کی ختم ہو گئی. تو وہ ایک مرتبہ فجر کی نماز پڑھ کر اللہ کے ذکر میں بیٹھ گئے. تھوڑی دیر کے بعد اپنی خادمہ کو آواز دی کہ دیکھو سورج نکلا یا نہیں. خادمہ نے باہر جا کر دیکھا
اور آ کر اطلاع دے دی، خبر دے دی کہ حضرت ابھی سورج نہیں نکلا۔ تھوڑی دیر پھر آپ اللہ کا ذکر کرتے رہے، ذکر میں رہے۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر خادمہ سے کہا کہ دیکھو سورج نکلا یا نہیں۔ خادمہ نے پھر آ کر کہا کہ حضرت ابھی سورج نہیں نکلا۔ تیسری مرتبہ پھر آپ نے پوچھا کہ دیکھو سورج نکلا یا نہیں، تو خادمہ نے آ کر کہا کہ الحمدللہ حضرت سورج نکل آیا۔ تو آپ نے وہی بیٹھے بیٹھے سورج کے نکلنے کی دعا پڑھ لی، الحمدللہ الذی اقالنا یومنا ھذا ولم یہلکنا بذنوبنا۔ صحابہ اس طرح سے دعاؤں کو پڑھا کرتے تھے، اہتمام سے پڑھا کرتے تھے، اس لیے کہ مسنون دعاؤں میں بہت بڑی طاقت ہے۔ مسنون دعاؤں کے ذریعے سے بندوں کی حفاظت ہوتی ہے۔ یہی صحابی ہیں حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ، ایک مرتبہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک صاحب دوڑتے ہوئے آئے اور آ کر خبر کر دی کہ حضرت آپ یہاں بیٹھے ہیں اور محلے میں آگ لگ گئی ہے، اور وہ آگ گھروں کو جلاتی ہوئی آ رہی ہے، اور آپ کا مکان بھی اس آگ کی لپیٹ میں ہے۔ یعنی جس لائن میں وہ آگ لگی ہوئی ہے اسی لائن میں آپ کا بھی مکان ہے، گویا کہ آپ کا مکان بھی جل جائے گا۔ تو حضرت مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ کہنے لگے کہ دیکھو میرا مکان نہیں جل سکتا، میرا مکان نہیں جلے گا۔ تو وہ شخص چلے گئے، تو ایک دوسرے صاحب آ گئے، انہوں نے بھی آ کر یہی خبر دے دی کہ حضرت محلے میں آگ لگ گئی ہے اور وہ آگ گھروں کو جلاتی ہوئی آ رہی ہے اور آپ کا مکان بھی اس کی لپیٹ میں ہے۔ تو حضرت نے کہا کہ نہیں، میرا مکان نہیں جلے گا، نہیں جل سکتا۔ پھر ایک تیسرے صاحب نے بھی آ کر یہی خبر دے دی، حضرت نے یہی جواب دے دیا کہ میرا مکان نہیں جل سکتا۔ ایک چوتھے صاحب نے آ کر کہا کہ حضرت محلے میں آگ لگ گئی تھی اور گھروں کو جلاتی ہوئی آ رہی تھی، جیسے ہی وہ آگ آپ کے مکان کے قریب پہنچ گئی خود بخود بجھ گئی اور آپ کا مکان جلنے سے رہ گیا۔ تو حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہاں مجھے پہلے ہی سے یقین تھا کہ میرا مکان نہیں جل سکتا، میرا مکان نہیں جلے گا۔ تو پھر انہوں نے پوچھا کہ حضرت آپ کس بنا پر یہ بات کہہ رہے تھے کہ میرا مکان نہیں جلے گا، جبکہ محلے میں آگ لگ گئی تھی اور گھروں کو جلاتی ہوئی آ رہی تھی اور مکان تو اس کی لپیٹ میں آ گئے، لیکن آپ کا مکان جلنے سے رہ گیا، اس کی لپیٹ میں آنے سے رہ گیا، آپ کیسے کہہ رہے تھے یہاں بیٹھے بیٹھے کہ میرا مکان نہیں جلے گا؟ تو حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے نبی علیہ السلام کی زبان مبارک سے سنا ہے کہ جو شخص صبح کے وقت میں اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ لے گا اور شام کے وقت میں اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ لے گا، صبح کے وقت میں پڑھ لے گا تو شام تک اس کی کسی چیز کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، اور شام کے وقت میں پڑھ لے گا تو صبح تک اس کی کسی چیز کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اور آج میں نے وہ دعا پڑھ لی ہے، اس لیے مجھے یقین تھا کہ میرا کوئی آج نقصان نہیں ہو سکتا، چونکہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ اگر کوئی اس دعا کو صبح میں پڑھ لے تو شام تک اس کی کسی چیز کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، اور میں نے وہ دعا پڑھ لی ہے۔ پھر آپ نے دعا برائے حفاظت بتا دی، دعا برائے حفاظت، اور اس دعا کی فضیلت کیا ہے؟ اگر کوئی صبح میں اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ لے تو شام تک اس کی کسی چیز کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، اور شام کے وقت میں کوئی اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ لے تو صبح تک اس کی کسی چیز کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ وہ دعا کون سی ہے؟ دعا برائے حفاظت، اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش العظیم ما شاء اللہ کان وما لم یشأ لم یکن لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بكل شیء علما اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی ومن شر كل دابة انت آخذ بناصيتها ان ربی علی صراط مستقیم۔ تو ہم اس طرح کی مسنون دعائیں یاد کریں۔ الحمدللہ مکاتب میں، مدارس میں دعائیں یاد کرائی جاتی ہیں، تو ہم ان دعاؤں کو یاد کریں اور ان کو پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ اور آج کے اس پرفتن دور میں ان مسنون دعاؤں کا پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے۔ اگر کوئی مسنون دعاؤں کو پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ شیطان کے شر سے بھی اس کی حفاظت فرمائیں گے اور انسان کے شر سے بھی اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ مسنون دعاؤں کی برکت سے جادو ٹونے کا کوئی اثر نہیں ہوگا، اور
اسی طرح سے کرنے کا اثر نہیں ہوگا اور شیطانی اثرات نہیں ہوں گے ان مسنون دعاؤں کو پڑھنے کی برکت سے. لہذا ہم ان دعاؤں کو پڑھنے کا اہتمام کریں. تو قرآن کریم میں رسول کی اطاعت کا بیان ہے اور صحابہ سے محبت کا بیان ہے، اور چوتھی بات قرآن کریم میں مخلوق کی خدمت کا بیان ہے. یہ چار باتیں پورے قرآن کا خلاصہ ہے. ایک اللہ کی عبادت، دوسری رسول کی اطاعت، تیسری صحابہ سے محبت اور چوتھی مخلوق کی خدمت. یہ چار باتیں پورے قرآن کا خلاصہ ہیں. تو الحمدللہ آپ سب نصیب والے ہیں، قسمت والے ہیں کہ آپ سب مکتب سے جڑے ہوئے ہیں اور قرآن کی تعلیم، دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. آج کے اس وقت میں دنیا کی تعلیم حاصل کرنا جتنا ضروری ہے اس سے زیادہ ضروری دین کی تعلیم حاصل کرنا ہے. اور جہاں آپ اپنے بچوں کو دنیا کی تعلیم دلانے کی فکر کر رہے ہیں، وہیں آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دلانے کی بھی فکر کریں. جب آپ کے بچے دینی تعلیم حاصل کر لیں گے تو وہ آپ کے مقام اور مرتبے کو پہچانیں گے، اللہ اور اس کے رسول کو پہچانیں گے، ایمان ان کا مضبوط ہوگا، عقائد ان کے درست ہوں گے. پھر وہ جہاں بھی جائیں گے، جس میدان میں بھی جائیں گے، اپنے ایمان اور عقائد کی حفاظت کے ساتھ میں چلیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے اور اس مکتب کو اور مکتب کی محنت کرنے والوں کو قبول فرماوے. اللہ تعالی روز بروز دن دونی رات چوگنی اس مکتب کو کامیابی عطا فرماوے اور کامیاب فرماوے. نظر بد سے، انسانوں جنات کے شر سے اللہ تعالی حفاظت فرماوے. کام کرنے والوں کو اخلاص عطا فرماوے اور ان کے کام کو قبول فرماوے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. کے لیے سواری ہے، تشریف یہاں لا کر محفل کے لیے سواری ہے، مہمان یہاں آئے، تقدیر ہماری ہے. عائشہ مومن اقرا فاؤنڈیشن کے مکاتب میں آپ سبھی کا تہہ سے استقبال ہے. دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے، قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے. عادت بنا لے جو تلاوت قرآن کی، اللہ کے نظروں میں وہ انسان چمکتا ہے. میں اس شعر کے ساتھ رومان منہٹی کو قراءت کے لیے دعوت سکون دیتی ہوں. آئے اور اپنی قراءت پیش کریں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس والضحى والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى والسماء وبناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها وقد أفلح من زكاها وخاب من دساها. كذب ثمود بالتقوى إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسولنا نوحي فقدمها فقدمت عليهم ربهم بذنبه فلا سوف يخوف عقباها. صدق الله العظيم. ہمارے خدا نے بنایا ہمیں، اسی نے کھلایا پلایا ہمیں، اسی نے دیے ہم کو ماں باپ بھی، ہمیشہ رہا مہربان آپ بھی. اسی نے سکھائی بھلائی ہمیں، اسی نے کھلائی مٹائی ہمیں. بناتا ہے بگڑی ہوئی بات وہ، ہمیں یاد رکھتا دن رات وہ. کرے ہم سدا شکر اس کا ادا، سب ہی سے پیارا ہمارا خدا ہے، پیارا ہمیں اپنا پیارا خدا. السلام علیکم. چمیلی پھول پھولوں میں محمد ہے اکیلوں میں، چمیلی پھول پھولوں میں محمد ہے اکیلوں میں. محمد جہاں ہوئے پیدا خدا نے نور برسایا، خدا نے نور برسایا. پلنگ کے چار پاؤں ہے فرشتے لینے آئے، پلنگ کے چار پاؤں ہے فرشتے لینے آئے. سمجھ کر چلو بھائی ستارے ٹوٹ جائے، ستارے ٹوٹ
پھول پھولوں میں محمد ہے اکیلوں میں سمیٹی پھول پھولوں میں محمد ہے اکیلوں میں محمد جہاں پہ پیدا خدا نے نور برسایا خدا نے نور نمبر 1 منہ بھر کر کلی کرنا نمبر 2 ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچانا نمبر 3 پورے بدن پر اس طرح پانی بہانا کہ ایک بار برابر کوئی جگہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا من سویت بكل الانبیاء یا من فی قلوبک رحمن تحمل یا من سویت بكل الانبیاء یا حبیبی یا شفیقی یا رسول اللہ یا امی یا ابی فسیت سیدی ولا توسلا علیک یا نبی حبیبی یا محمد اتیت بالصلاة والہدى محمد حبیبی یا محمد اتیت بالصلاة والہدى محمد یا من صلیت بكل الانبیاء یا من فی قلوبک رحمن تحمل یا من صلیت بكل الانبیاء یا حبیبی یا شفیقی یا رسول اللہ یا امی یا ابی فسیت سیدی ولا توسلا علیک یا نبی حبیبی یا محمد اتیت بالصلاة والہدى محمد حبیبی یا محمد اتیت بالصلاة والہدى محمد السلام علیکم كما سبحانك اللهم وبحمدك كما تكبر عليك اللہ وبرکاتہ خدا تو بڑا ہے تجھی سے دعا ہے بنا ہم کو اچھا بنا ہم کو سچا ہمیں نیک گھر دے ہمیں نیک گھر دے تیری رحمتوں کا رہے ہم پہ سایہ سدا مسکرائے تجھے نہ بھلائے سدا زندگی میں غموں میں خوشی میں خدا تو بڑا ہے تجھی سے دعا ہے بنا ہم کو اچھا بنا ہم کو سچا ہمیں نیک گھر دے ہمیں السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے طے کر رہا ہے جو تو 2 دن کا سفر ہے دنیا کے اے مسافر جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑ آئے باقی رہا نہ کوئی میٹی میں سب سمائے اس بات کو نہ بھولو سب کا یہی حشر ہے دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے طے کر رہا ہے جو 2 دن کا ایک سفر ہے دنیا کے اے مسافر اے عالیشان بنگلے کچھ کام کے نہیں ہیں مخمل پہ سونے والے میٹی میں سو رہے ہیں 2 گز زمین
का टुकड़ा, छोटा सा तेरा घर है दुनिया के ऐ मुसाफिर, मंजिल तेरी कब्र है दुनिया के ऐ मुसाफिर। आँखों से तूने अपने देखे हैं कितने जनाजे, हाथों से तूने अपने दफनाए कितने मुर्दे, अंजाम से तू अपने क्यों कितना बेखबर है दुनिया के ऐ मुसाफिर, मंजिल तेरी कब्र है, तय कर रहा है जो तू 2 दिन का ये सफर है दुनिया के ऐ मुसाफिर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम। कलमाए शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। कलमाए तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रहमतुल्लाहि बरकातुहू। कलमाए तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नमाज के करीब 7 है। नंबर 1 बदन का पाक होना, नंबर 2 कपड़ों का पाक होना, नंबर 3 सतर का छुपाना, नंबर 4 जगह का पाक होना, नंबर 5 नमाज का वक्त होना, नंबर 6 किबले की तरफ रुख होना, नंबर 7 नियत करना असल। आज नमाज के सराय 7 है। नंबर 1 बदन का पाक होना, नंबर 2 कपड़ों का पाक होना, नंबर 3 सतर का छुपाना, नंबर 4 जगह का पाक होना, नंबर 5 नमाज का वक्त होना, नंबर 6 किबले की तरफ मुंह करना, नंबर 7 नियत करना। अस्सलाम वालेकुम। रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों के बरलाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए कदम उठाने वाला, फकीरों का मर्जा ज़ईफ़ों का मरवा, यतीमों का वाली गुलामों का मौला, यतीमों के वाली गुलामों का मौला, खताकार से दर गुजर करने वाला, बदन देश के दिल में घर करने वाला, मुफासी का ज़ेरा सबर करने वाला, कबाइल का शेरा शुक्र करने वाला, उतर कर हरा के तूने कौन आया, और एक नाज की मिया अपने साथ लाया, और एक नाज की आई अपने साथ लाया, और नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों के बरलाने वाला, मुस्कान को जिसने कुंदन बनाया, हरा और छोटा अलग कर दिखाया, नैना न बैठे तो मुझको बुला को, इधर से उधर में गया बुलाता, इधर से उधर में गया, तो बिजली का खड़का सहारी, अरब की जमी जिसने सारी हिला दी, एक लगन में सबके लगा ली, और एक नाची मिया साथ लाया। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हसबी रब्बी जल्लल्लाहु मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह। हसबी रब्बी
का पत्थर लब पर भी नाम जारी था। ला इलाहा इल्लल्लाह हसबी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। अपनी बहन से बोले उमर ये तो बता क्या करती थी मेरे आने से पहले, क्या छुप के पढ़ती थी। बहन ने जब कुरान पढ़ा सुनते कलामे पाक खुदा, दिले उमर का बोल उठा। ला इलाहा इल्लल्लाह हसबी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। मुस्लिम कौम की बेटी हूँ मैं पर्दा करती हूँ। अल्लाह रसूल की हुक्मों की मैं परवाह करती हूँ। मेरी रब की अताअत पर्दा है, मेरी नबी की चाहत पर्दा है, ईमान की हक़ पर्दा है। पैगाम जहाँ को ए दूंगी वादा करती हूँ। मुस्लिम कौम की बेटी हूँ मैं पर्दा करती हूँ। अल्लाह रसूल की हुक्मों की मैं परवाह करती हूँ। चाची जिया खेतम हफ्ता भेज केरमा पेस्तो जिया ए जिया उठ जिया ए जिया उठ उठी नहीं तुझे तरक्की बुलाते जैसे लोग मकतब को बुलाने या उठा। अम्मी कौन दे दो चार्जर है इस मोबाइल रखे सो दो फिर बजे तो अम्मी कहो दे कि तुम मजे से रिहान को तो भेजो तो शबे जिया को पूछता है रिहान को नहीं। आपा कच्चे के लिए मैं भी देख रू जिया को भेजते मकतब को रिहान को भेजे तो सवेरे जिया को पूछता है रिहान को नहीं। अल्लाह ताला ये नहीं फरमाया कि लड़की को मकतब भेजो लड़के को नहीं है। अल्लाह ताला सबको पूछते हैं। हमारे मुसलमानों की यही गलती है कि मकतब को लड़की को भेजते हैं लड़के को नहीं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाया कि लड़की को भेजो मकतब लड़के को भेजो। अस्सलाम वालेकुम। चार फरिश्तों के नाम और उनका मतलब। नंबर 1 हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का काम है कि अल्लाह के अहकाम और पैगंबर को पहुंचाना। नंबर 2 नबी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का काम है कि कयामत के दिन सूर फूकना। नंबर 3 हजरत मुकाइल अलैहिस्सलाम का काम है कि बारिश बरसाना और मुकलों को रोटी पहुंचाना। नंबर 4 हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का काम है कि रूह कब्ज करना। अस्सलाम अंजुम मोनाती का बहुत बहुत शुक्रिया। देखो फरिश्ते तो अनगिनत हैं, फरिश्ते को गिनना चाहे तो गिन नहीं सकते। एक जन्नत में एक नहर है, उस नहर में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब गोता लगाते हैं, गोता लगाकर उठते हैं तो उनके 600 पर हैं। वो अपने 600 पर को जैसे ही झाड़ते हैं एक एक कतरे से एक एक फरिश्ते को अल्लाह बनाते हैं। एक एक कतरे से एक एक फरिश्ते को अल्लाह बनाते हैं और पूरी दुनिया के निजाम को अल्लाह पाक फरिश्तों के जरिए से चला रहे हैं। कोई फरिश्ते रुकू में है, कोई फरिश्ते सजदे में है, कोई फरिश्ते क़याम में है, कोई फरिश्ते कायदे में है,
अत्तहियात में बैठे हैं, वो क़यामत तक उसी हालत में रहेंगे। अल्लाह पाक ने उनको दिया। उसके अंदर जो है 4 मशहूर फरिश्ते जो है अभी अंजुम ने बताया, वो 4 मशहूर फरिश्ते के काम भी बताए। उस बच्ची का शुक्रिया। मुझको तेरी दुआ चाहिए, तेरे आंचल की ठंडी हवा चाहिए, लोरी गा के मुझको सुलाती है तू, मुस्कुरा कर सवेरे जगाती है तू, मुझको इसके सिवा और क्या चाहिए, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, तेरे ममता के साए में फूला फलाऊं, काम कर तेरी उंगली में करती चलूं, आसरा बस तेरे प्यार का चाहिए, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, मेरी खिदमत से दुनिया में अज़मत मिली, तेरे कदमों के नीचे है जन्नत मिली, आंचल पर सर पे साया तेरा चाहिए, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, न इतराओ ज़ियादा चांद तारों अपनी रंगत पर, न इतराओ ज़ियादा चांद तारों अपनी रंगत पर, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, अगर तुम गौर से मेरे नबी की नात सुन लोगे, अगर तुम गौर से मेरे नबी की नात सुन लोगे, मेरा दावा है तुम गाना बजाना भूल जाओगे, मेरा दावा है तुम गाना बजाना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, कसम अल्लाह की माँ को सताना भूल जाओगे, कसम अल्लाह की माँ को सताना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, अगर तैबा हो जाओगे तो आना भूल जाओगे, अगर तैबा हो जाओगे तो आना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, मदीने का परिंदा हूँ पुकार सकते नहीं मुझको, मदीने का परिंदा हूँ पुकार सकते नहीं मुझको, मेरा दावा हो तुम गाना जाना भूल
میرا دعویٰ ہے تم گانا بجانا بھول جاؤ گے، ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے، اگر گولی چلے تو نشانہ بھول جاؤ گے، اگر گولی چلاؤ گے نشانہ بھول جاؤ گے، ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے۔ السلام علیکم۔ آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہیں۔ جیسے آسمان میں ستارے چمکتے ہیں ویسے ہمارا عائشہ مومن اقرا فاؤنڈیشن کا مکتب چمکتا ہے۔ محترم صدر صاحب، مہمان خصوصی، حاضران جلسہ اور میرے پیارے بھائی اور بہنوں، آج میں آپ کے سامنے عائشہ مومن اقرا فاؤنڈیشن کے مکتب کے بارے میں کچھ باتیں بتانا چاہتی ہوں۔ ہمارے مکتب میں ہمیں بہت ساری معلومات ملی۔ ہم نے مکتب پڑھنے کی امید ہی چھوڑ دی تھی۔ وزیر بھائی اور ان کے اہلیہ عائشہ مومن اور ہمارے آپا کے ذریعے قرآن شریف سیکھنے کی مفت کوشش کی۔ وہ کوشش آج ہمارے ذریعے رنگ لائی ہے۔ ہمارے مکتب میں قرآن شریف اور دعائیں پڑھایا گیا، نماز کا طریقہ بتایا گیا، مسئلے اور مسائل کے بارے میں معلومات ہوئی۔ اگر ہم گھر میں بیٹھے ہوئے تو ہمارے ماں بہنوں کو کچھ بھی نہیں معلوم ہوتا تھا۔ اس لیے میں اپنے تہ دل سے میرے اور میرے ماں بہنوں عائشہ مومن اقرا فاؤنڈیشن کا شکر ادا کرتے ہیں۔ جب تک چاند سورج رہے تب تک ہر گھر میں قرآن شریف کی تلاوت رہے، جب تک چاند سورج رہے ہر گھر میں قرآن شریف کی تلاوت رہے، عائشہ مومن اقرا فاؤنڈیشن کی مکتب یوں ہی آباد رہے۔ السلام علیکم۔ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنی جنت کو خدا کے لیے دوزخ نہ بنا، اپنی جنت کو خدا کے لیے دوزخ نہ بنا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا۔ اپنی جنت کو خدا کے لیے دوزخ نہ بنا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا۔ باپ کے پیار سے اچھی کوئی دولت کیا ہے، ماں کا آنچل جو سلامتی ہے تو جنت کیا ہے، باپ کے پیار سے اچھی کوئی دولت کیا ہے، ماں کا آنچل جو سلامتی ہے تو جنت کیا ہے۔ ರಂದಿ ನಕೋ ಇತಲೇ ಬಾತ್ اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا، ان کی ممتا نے بہرحال سنبھالا تجھ کو، جس قدر پیار سے ماں باپ نے پالا تجھ کو، ان کی ممتا نے بہرحال سنبھالا تجھ کو، جس قدر پیار سے ماں باپ نے پالا تجھ کو، تو نے اس پیار کے بدلے میں اسے کچھ نہ دیا، تو نے اس پیار کے بدلے میں اسے کچھ نہ دیا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل نہ دکھا۔ میرے مالک میرے آقا میرے مولا نے کہا، میرے مالک میرے آقا میرے مولا نے کہا، اپنے ماں باپ کا تو دل نہ دکھا، دل
न दुखा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा। अस्सलाम वालेकुम। और एक मरतबा गाने के लिए कहा गया है इनको, और एक मरतबा गाए। जी हाँ तीनों नहीं किसा नानी अपनी जन्नत को खुदा के लिए दोज़ख न बना, अपनी जन्नत को खुदा के लिए दोज़ख न बना, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा, अपनी जन्नत को खुदा के लिए दोज़ख न बना, अपनी जन्नत को खुदा के लिए दोज़ख न बना, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा। बाप के प्यार से अच्छी कोई दौलत क्या है, माँ कहा चल जो सलामत है तो जन्नत क्या है, बाप के प्यार से अच्छी कोई दौलत क्या है, माँ कहा चल जो सलामत है तो जन्नत क्या है। ए राजी तो नबी राजी है, राजी है खुदा, ए राजी तो नबी राजी है, राजी है खुदा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा, क्योंकि ममता ने बहरहाल संभाला तुझको, जिस कदर प्यार से माँ बाप ने पाला तुझको, क्योंकि ममता ने बहरहाल संभाला तुझको, जिस कदर प्यार से माँ बाप ने पाला तुझको। तो ए राजी तो नबी राजी है, राजी है खुदा, ए राजी तो नबी राजी है, राजी है खुदा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा। मेरे मालिक मेरे आका मेरे मौला ने कहा, मेरे मालिक मेरे आका मेरे मौला ने कहा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा, अपने माँ बाप का तू दिल न दुखा, दिल न दुखा। अस्सलाम वालेकुम। दुआ अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, बैतुल खला की बाहर आने की दुआ। गुफ्रानक अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्निल अज़ा व अफ़ान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा, तिल्क आयातुल किताबिल मुबीन। इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून। नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस बिमा أوحينا إليك هذا القرآن
सलातिल काइमा आति मोहम्मद बिल वसीलता वल फजीलता अबासौ मकामन महमूदा इल्लज़ी वक्तहु इन्नका ला तुस्बिह। मेरे मौला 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 काबे की रौनक देखें तो देखूं बराबर, देखें तो देखें बराबर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को, और देखता हूँ कभी मैं हरम को। लाया कहाँ मुझको मेरा मुकद्दर, लाया कहाँ मुझको मेरा मुकद्दर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक काबे का मंजर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। देखें तो देखें बराबर, देखें तो देखें बराबर। अल्लाहु सदा आ रही है बराबर, सदा आ रही है बराबर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक काबे का मंजर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हाँ बेटा अंदर आओ। आंटी पिंकी है क्या? हाँ बुलाती हूँ। जोया बेटा जोया। हाँ मम्मी। आपकी सहेली बुला रही है। आना सोनू। हाय हेलो। कैसे आना पड़ा? ये देख मेरे डैडी ने कितनी अच्छी जीन्स टॉप लाए हैं। वाओ ब्यूटीफुल। हमारे घर में तो ऐसा कोई नहीं दिला देता। मेरे डैडी को बोलना तुझे भी ला कर दे। ठीक है सोनू। मम्मी मम्मी मत देखो सोनू के पापा डैडी ने कितना अच्छा जीन्स टॉप लाए हैं, मुझे भी चाहिए। आंटी उसे भी ला कर दो ना। नहीं बेटा हम नहीं ला सकते। नहीं मम्मी मुझे चाहिए। किस बात का बहस चल रहा है? देखो ना आपकी बेटी जींस टॉप पहनने की जिद कर रही है। अरे बेटा हम मुसलमान है ना, हम पर्दा करना चाहिए। नहीं पापा हमारे कॉलेज में सब जने जींस टॉप पहनते हैं, मुझे भी चाहिए। अरे बेटा ऐसा क्यों कर रही हो? अब इसे भी लड़का बना दो, यही दिन देखने का बाकी रह गया है। हाँ इंग्लिश मीडियम में भर्ती कराया है तो इसे जींस टॉप पहनना ही पड़ेगा ना। ठीक है हम बाजू दुकान से लाएंगे। जुम्मा का दिन है। हदीस नंबर आती नहीं जुम्मा दिन आसान है।
माशाअल्लाह, कितना अच्छा पढ़ रही है मेरी बच्ची। कुछ तो सीख अपनी छोटी बहन से। अरे दीदी आओ ना, मेरे साथ तारीफ पढ़ेंगे। अरे यार, तेरे तो दो दो दादियाँ हैं। छोटी बहन तेरी दादी तरह ही बातें करती है ना। उफ, तेरे घर में सब ऐसे ही हैं। चल सोनू, तेरे घर जाते हैं। शादी का बेटा, आज जुम्मा का दिन है, बयान सुनने चलते हैं। जी अम्मी। जोया बेटा, आज जुम्मा का दिन है, सोनू के घर जा रही हूँ। बराबर है, छोरा हेलो बेटा, तुम कहाँ हो बेटा? हेलो बेटा, तुम कहाँ हो बेटा? क्या तुम गैर मर्द के साथ शादी कर ली? नहीं बेटा। हेलो बेटा, तुम कहाँ हो? क्या तुम गैर मर्द के साथ शादी कर ली? क्या हुआ बेटा? ये क्या बोल रहे हो? क्या नहीं मैम, तुम्हारे साथ कुछ तो हुआ है बेटा। माँ, मेरी बेटी गैर मर्द के साथ शादी कर ली। ए, झूठ बोल रहे हो बेटा तुम। नहीं माँ, ये सच है। हाँ हाँ। दादी माजी, उठो ना माजी। माजी उठो। अल्लाह ना करे कोई मर चुका है। पर्दा करना हर मुसलमान पर फर्ज है। फर्ज एक कर्ज के बराबर है। जैसे ज़कात, हज, रोजा सब फर्ज है, इसी तरह हम मुसलमान पर पर्दा करना फर्ज है। हम सब पर्दा करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
से पीना, नंबर 2 बैठ कर पीना, नंबर 3 देख कर पीना, नंबर 4 बिस्मिल्लाह कर पीना, नंबर 6 पानी पीते के बाद नंबर 5 3 सांस से पीना, नंबर 6 पानी पीते के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना। मेरे सरकार की महफिल जो सजाने में लगे हैं, जन्नत में अगर अपना बनाने में लगे हैं, सरकार की महफिल जो सजाने में लगे हैं, या रब्बी हबली उम्मत दिन रात करे, या रब्बी हबली उम्मत दिन रात करे, आका मेरे मौला को मनाने में लगे हैं, आका मेरे मौला को मनाने में लगे हैं, सरकार की महफिल जो सजाने में लगे हैं, आराम से लेटे होली माँ के दुलारे, आराम से लेटे होली माँ के दुलारे, जिब्रील हमें झूला झुलाने में लगे हैं, जिब्रील हमें झूला झुलाने में लगे हैं, सरकार की महफिल जो सजाने में लगे हैं। अस्सलाम वालेकुम। पानी पीने की सुन्नत छे। नंबर 1 दावे हाथ से पिए, नंबर 2 बैठ कर पिए, नंबर 3 देख कर पिए, नंबर 4 बिस्मिल्लाह पढ़कर पीना, नंबर 5 3 सांस में पीना, नंबर 6 पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह। 14 नंबर 1 दस्तरखान बिछाना, नंबर 2 दोनों हाथ लगातार धोना, नंबर 3 खाने से पहले दुआ करना, नंबर 4 1 दानिया 2 दानिया बैठकर खाना, नंबर 5 दाने हाथ से खाना, नंबर 6 अपने सामने से खाना, नंबर 7 3 मुंह से खाना, नंबर 8 अगर लुकमा गिर गए तो उठाकर खा लेना, नंबर 9 बर्तन और उठाकर साफ करना, नंबर 10 पेट लगाकर ना खाना, नंबर 11 बहुत ज्यादा ना खाना, नंबर 12 खाने में नहीं जाना, नंबर 13 खाने के बाद दुआ करना, नंबर 14 हाथ धोना खाने से पहले की दुआ, अल्लाहुम्मा बारिक लना फीमा रज़क़तना वकीना अज़ाबन्नार, खाने के बाद की दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत'अमना वस्क़ाना वजअलना मुस्लिमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नजमु यश्शजरु यस्जुदान वस्समाअ रफ़अहा ववज़अल मीज़ान अल्ला ततग़ाव फ़िल मीज़ान वअक़ीमुल वज़्न बिल-क़िस्ति वला तुख़्सिरुल मीज़ान वल-अर्ज़ वज़अहा लिल-अनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन्नख़्लु ज़ातुल अक्माम वल-हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर-रैहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल-फ़ख़्फ़ार वख़लक़ल जान्न मिन मारिजिन मिन नार फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैनि फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यख़रुजु मरजल बहरैनि यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यख़रुजु मिनहुमा लुअलुअ वल-मरजान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। वलहुल जवारिल मुंशआतु फ़िल बहरि कल-अअलाम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। कुल्लु मन अलैहा फ़ान
يكذبان. السلام عليكم. الدين يسر ترجمہ دین آسان ہے. حدیث نمبر 2 عبادات مفتاح جنت الصلاۃ. ترجمہ جنت کی کنجی یعنی چابی نماز ہے. سنت نمبر دسترخوان نمبر 2 دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا. نمبر 3 سے کھانا. نمبر 4 بسم اللہ پڑھ کر کھانا. نمبر 5 ٹیک لگا کر نہ کھانا. نمبر 6 اپنے سامنے سے کھانا. نمبر 8 اور اس مکتب کی خوب ترقی عطا فرمائے اور اس میں کام کرنے والوں کی اس میں امداد کرنے والوں کی اللہ بھرپور مدد و نصرت فرمائے. اللہ ان کی بیماریوں کو جڑ سے ختم فرمائے. انشاءاللہ آئندہ جو جیسا ہوگا اس سے بہترین ہوگا ایسا ہم ارادہ کریں. بچے بھی اس سے بھی اچھا سنائیں گے ایسا ہم بچوں کو بھی ارادہ کرنے لگائیں. وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. بسم الله. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا پانی پینے کی سنتیں 6. نمبر 1 سیدھے ہاتھ سے پینا. نمبر 2 بیٹھ کر پینا. نمبر 3 دیکھ کر پینا. نمبر 4 بسم اللہ کر پینا. نمبر 5 3 صاف میں پینا. نمبر 6 پینے کے بعد الحمدللہ کھانے سے پہلے کی دعا. بسم اللہ. ترجمہ میں اللہ کے نام سے کھانا شروع کرتی ہوں. شروع میں دعا پڑھنا بھول جائے تو یہ دعا پڑھے. بسم اللہ اول و آخر. شروع اور آخر میں اللہ کا نام کر کھاتی ہوں. السلام علیکم. کھانے سے پہلے کی دعا. اللہم بارک لنا فیما رزقتنا وقنا عذاب النار. اللہ وعلا شکریہ.